आलमी दहशत गर्द अमरीका, दहशत गर्द इस्लाम नहीं, जुल्म सितम ने इससे ज्यादा और कोई बदनाम नहीं, और कोई बदनाम नहीं। आलमी दहशत गर्द अमरीका, दहशत गर्द इस्लाम नहीं, आलमी दहशत गर्द अमरीका, दहशत गर्द इस्लाम नहीं। एटम बम से किसने हलाकत फैलाई थी दुनिया में, सबसे बड़ी ये दहशत गर्दी। नन पा 400 फारूक आजम चौक के पकंदूस के मदरसा बांधे द बम्बारे खिलाफ द JI यूथ यवा एहतजाजी मुजाहिरा ओशवा चे पाकी पसउनो उलसो शरकत करे वो मुजाहिरचानो द तंगी रोड, मर्दान रोड, नौखार रोड द हर किस्म ट्रैफिक द पारा द एहतजाज पतोर बांधे बंद करे वो और पलासो के प्ले कार्डनो उचत कड़ियो ची द अमरीके मुर्दाबाद और द नेटो खिलाफ नारे दर्ज करे शेवे मुजाहिरचानो पखपलो तकरीरों की उए चे पाकिस्तान दे द नेटो सप्लाई पर फौरी तौर बांधे बंद करी द्वी दा हम वेल चे दुनिया की कम ज़े के पर मुसलमानों बांधे जुल्म कीगी नुदा जुमात इस्लामी ज़वानान बा दागे खिलाफ जरूर आवाज पोर्ता कई सलोर सवा आगे गुलून माशुमान नान आगे शहीदान कल दावले दादी खल्को दाल्ला दिन हासिल हो दादी खल्को ता दाल्ला दिन दस्तूर पसरे दो ज़माने दाई हुक्मराना उन्हें किला जिन्हें को तो पता सी पोख्तनो मुसलमानों बांधे दासी हो गट सुलमुशो सखुदा खबर कोमा कि हर जगह की जुल्म मुशी और हर चाबानी जुल्म मुशी जुमात इस्लामी वाहिद दासी जुमात ने जिन्हें डोल नलू में रोजी तो मुसलमान को हर जगह कत्ली की हर जगह के उस जुल्म की जुमात इस्लामी दागे आवाज उठाते हो उदा से खलक जिजाता सिकुलर हुई तो पुख्तून परस्ते तो कम परस्ते दावम कई सिकुलर दावम कई कुछ कला पचौक की या पबलजे की यो पुख्तून तले उशिना खरा पासी हुक्म मदरसा की जमा बच्चे कत्ली की हाफिज कत्ली की रागत दहशतगर्द पस्तर का बानी करते जी दादे रसूल अफसोस खबर आ रो सा दखलो हुक्मराना नदा मुतालिबा कोमा जिदा कम इमदादुना अफगानिस्तान तरवान दी नेटो पर शक्ल की दारी पौरी तौर बंद की देखे बमुने दी देखे ड्रोन दी देखे आगा मिसाइल दी कब चीज़ बाप बच्चों बानी वापस इस्तेमाल की नंद दी खबरिना नदी वाक़ीना दाख़्तारा शुआ जिदा अमेरिका ने तरागली दा दाने दहशतगर्दों खिलाफ न तरागली दाने मुसलमान खिलाफ रागली ना أمني تختوني ترعى بوري بدا جهاد كوي تاسو كنا تاسو نوجدك جهاد بكوي لرسول الله باند بغيرت كوي نن بقندوس كداغ بلال او ده حافظ بشیر سقصرو كداغ مور داغ بقور کے پا انتظار وا چه زما بچے با اس دا قرآن کریم حافظ وی داغ پلاس کے با دا اللہ دا دین سند وی داغ پغاڑا کے با امین وی او زما بچے با ما تراشی او ما تبوی چه زما مورے نن ما دا اللہ کتاب یاد کو او نن تا اغا زنانو گرزے دے چه اللہ بتا تا تاج پسرائی دا اغا مور اغا خواہش داغ سے پادشو دا افسوس خبر دا چه زمون حکمرانان زمون دجالی میڈیا بدے باند خاموش دا خزو دا دے دینا دا 400 دا چار آخر کے دا قندوز پا مدرسہ کے قریباً دا 200 حافظانو شہیدانو دا پارا دا مغفرت دعاگان ہم اغسطے شوے انعام جی فاروق اعظم چوک 400